अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि पंजाब में चौधरी परवेज़ इलाही साहब के नाम की गूंज एक बार फिर जो है वो सुनाई दे रही है। चौधरी परवेज़ इलाही जो स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के, उनको वज़ारत आला का उम्मीदवार अभी भी करार दिया जा रहा है। हमारे कुछ मोतबर ज़राए से ये जो है ये ख़बर हमने मालूम की और हमें मालूम हुआ कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब को वज़ारत आला के लिए नॉमिनेट करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, आसिफ अली ज़रदारी जो हैं वो मुतहरिक हो चुके हैं और वो चाहते हैं कि पंजाब के अंदर एक सियासी तब्दीली आ जाए। और जिस सियासी तब्दीली के जो है वो असरात वफाक के ऊपर भी रोनमा होंगे, क्योंकि अगर पंजाब में तब्दीली रोनमा हो जाती है तो उसके जो असरात हैं वो वफाक के अंदर भी आएंगे और तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है उसके लिए मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। और अगर पंजाब में तहरीक इत्तेमाद की सूरत में हुक्मरान जमात को धचका लगता है तो फिर वफाक के अंदर तहरीक इंसाफ जो है वो ठुस हो जाएगी। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहना है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत का कहना है। बिलावल साहब जो हैं, जब वो मिले मरीम नवाज साहिबा से, जो उनकी मुलाकात हुई, लास्ट मुलाकात हुई, और उसके बाद जिसमें वो हमजा शहबाज साहब भी मौजूद थे, हमें मालूम हुआ कि बिलावल साहब ने 2 नाम दिए थे वज़ारत आला के लिए पंजाब के अंदर। एक हमजा शहबाज साहब का नाम दिया और एक चौधरी परवेज़ इलाही साहब का नाम दिया। मुस्लिम लीग नून ने चौधरी परवेज़ इलाही साहब का जो नाम है उससे पहले हमजा शहबाज साहब का जो नाम दिया गया, हमजा शहबाज साहब ने खुद ये बात को ये डिनाई कर दिया कि मैं पंजाब के अंदर वज़ारत आला की जो है वो उम्मीदवार नहीं हूँ, ना ही मुझे कोई इंटरेस्ट है, ना ही मैं वज़ारत आला लेना चाहता हूँ। उसके बाद जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब का नाम आया तो बिलावल साहब ने मुस्लिम लीग नून के सामने ये तजवीज़ रखी कि हम चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब बनवाते हैं। मुस्लिम लीग नून जो है वो उनको वोट दे, उनको एक अक्सरियत के साथ कामयाब करवाए और तहरीक इंसाफ का जो इक़्तिदार है वो डूबती कश्ती में सवार हो जाएगा या वो डूबती कश्ती का मुसाफिर बन जाएगा। ये तहरीक इंसाफ के बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था। उसके बाद जब ये बयानात दिए गए, ये जो तमाम बातें की गई, मियाँ नवाज शरीफ साहब के पास जब ये तमाम जितने भी ये बयानात गए तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ये बात डिनाई कर दी, इस बात को रिफ्यूज़ कर दिया और इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया कि हम चौधरी परवेज़ इलाही साहब को किसी सूरत पंजाब के अंदर वज़ारत आला का उम्मीदवार नहीं देखना चाहते, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, आसिफ अली ज़रदारी की, बिलावल भुट्टो साहब की इस सियासी चाल से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं और उनको मालूम है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस टाइम एक सियासी कार्ड खेलना चाहती है, पंजाब के अंदर तब्दीली लाना चाहती है, तहरीक इंसाफ का इक़्तिदार का शराजा जो है वो बिखर जाए और तहरीक इंसाफ का इक़्तिदार जो है वो डूबती कश्ती में सवार हो जाए। ये जो तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है इसके ऊपर अब मुस्लिम लीग नून ने इनको सीरियस नहीं लिया। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर कोई जो है वो अपनी तजवीज़ पेश नहीं की और ना ही नवाज शरीफ साहब जो हैं वो स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही को पंजाब के अंदर वज़ारत आला का उम्मीदवार देखना चाहते हैं। ये जो मीटिंग हुई, ये जो मरीम साहिबा की हुई और उसके बाद ये जो मैंने आपको बताया है, ये पहली बात तो ये है कि जो मुस्लिम लीग नून है वो पंजाब के अंदर एक जो है वो सबसे बड़ी पार्टी है, एक सबसे बड़ी मेजॉरिटी वाली जमात है जिसको अपोजिशन की हमायत हासिल है, सबसे ज़्यादा अरकान है उसके पास अपोजिशन के पंजाब असम्बली के अंदर। और मुस्लिम लीग नून जो है वो 30-35 साल उसने पंजाब के अंदर गवर्नमेंट भी की है, तो वो ऐसा कोई इकदाम नहीं उठाना चाहते कि पंजाब के अंदर ऐसी तब्दीली लाई जाए कि 2 नंबर तरीके से उस्मान बुज़दार की गवर्नमेंट को क्लैश कर दिया जाए, उसका शराजा बिखर जाए, उसको एक जो है वो एक जो है वो आप कह सकते हैं खुफिया हाथ के ज़रिए उसको घर भेज दिया जाए। ऐसा मुमकिन नहीं है और ये मुमकिनात में शामिल नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में वैसे तो मुमकिनात जो हैं वो हमें देखने को मिलती हैं, लेकिन ये ऐसी मुमकिनात में शामिल नहीं है कि बहुत आसानी के साथ तहरीक इंसाफ का इक़्तिदार जो है वो डूबती कश्ती में सवार हो जाएगा, तहरीक इंसाफ घर चली जाएगी, उस्मान बुज़दार साहब की छुट्टी हो जाएगी और उस्मान बुज़दार साहब के बाद जो है परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो चीफ मिनिस्टर पंजाब बन जाएंगे। ऐसा मुमकिन नहीं है। वो इस लिहाज से क्योंकि मुस्लिम लीग नून जो है वो इस बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दिखावे में, उनके बहकावे में नहीं आना चाहती। उनको ये मालूम हो चुका है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो नज़रियात की सियासत की बड़ी जो है वो हमायत करती थी, जो कहती थी कि जी हम तो नज़रियात की सियासत करते हैं, हम तो जमहूरी इदारों की मजबूती चाहते हैं, हमने तो इस मुल्क में आइन को फ़रोग़ दिया, हमने इस मुल्क में 18वीं तरमीम को बनाया। ये जितने भी मुतालबात थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, ये अपने सियासी मुफादात के लिए हो सकते हैं, ये मुल्क के सियासी मुस्तकबिल के लिए नहीं हो सकते। क्योंकि मेरा अपना जो ज़ाती एनालिसिस है, जो मेरा अपना पॉलिटिकल एनालिसिस है वो यही है कि ज़रदारी साहब जो हैं उनकी
کے بہکاوے میں اب نواز شریف صاحب نہیں آنا چاہتے۔ میاں نواز شریف صاحب نے یہ بات کی کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ تو پہلے ہی ڈینائی کر چکے ہیں، وہ وزارت اعلیٰ کے امیدوار نہیں ہیں، اور نہ ہی وہ وزارت اعلیٰ کے امیدوار بننے کے لیے نہ ہی ان کو کوئی دلچسپی ہے، اور نہ ہی وہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے ہیں۔ لہٰذا جو پرویز الہی صاحب کے بارے میں بات کی گئی، یہ ایک آفر رکھی گئی تھی، یہ ایک تجویز تھی، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں، ہمارے بڑے قابل احترام ہیں، ہر دل عزیز قمر الزمان قاہرہ صاحب، انہوں نے بھی یہ بات کی تھی جس دن مریم نواز صاحبہ نے بلاول صاحب کے بارے میں اور ان کی پارٹی قیادت کے بارے میں کچھ بیانات دیے تھے جو ان کے خلاف دیے تھے۔ اس دن بلاول صاحب کا جو یہ موقف، اس کے بعد جو موقف آتا ہے، اس سے پہلے قمر الزمان قاہرہ صاحب یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہم تو پنجاب کے اندر سیاسی تبدیلی چاہتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب ایک تبدیلی لے کے آئیں اور عثمان بزدار صاحب جو ان کی چھٹی ہو جائے، عثمان بزدار صاحب کا اقتدار ختم ہو جائے، ان کی جماعت جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ تو یہ اس طرح جو ہے، یہ اس طرح کی پاسبلٹیز میرے لحاظ سے اس لیے ممکن نہیں ہے کیونکہ اب مسلم لیگ نون جو ہے، نہ تو وہ ان ہاؤس تبدیلی چاہتی ہے پنجاب کے اندر، نہ ہی وہ تحریک اعتماد لانا چاہتی ہے، نہ ہی وہ عثمان بزدار صاحب کو کسی خفیہ ہاتھ کے ذریعے جو ہے گھر بھیجنا چاہتی ہے، نہ ہی مسلم لیگ نون جو ہے کسی قسم کی کوئی ڈیل میں انٹرسٹڈ ہے۔ کیونکہ جو مجھے میرے معتبر ذرائع سے خبریں معلوم ہوئی ہیں وہ یہی ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے یہ اس تجویز کو بھی مسترد کر دیا ہے کہ ہم پرویز الہی صاحب کو کسی صورت پنجاب کے اندر وزارت اعلیٰ کا امیدوار نہیں دیکھنا چاہتے، اور ایک اور تجویز کو مسترد کر دیا ہے، وہ یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اب جتنے بھی مطالبات ہیں ان کو سیریس نہیں لیا جائے گا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کی پیٹ میں چھرا گھونپا ہے، اور مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہاتھ کیا ہے، اس کے بعد مسلم لیگ نون کو اب اس بات کا علم ہو چکا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس قابل نہیں ہے کہ ان کے اوپر اعتماد کیا جائے۔ اور دوسری ایک اور بات کی، جو زرداری صاحب کی جو سیاسی چال چل رہے تھے کہ حمزہ شہباز صاحب کا بھی نام دے دیا جائے گا اور پرویز الہی صاحب کا بھی نام دے دیا جائے گا، اور اس کے بعد میں اپنے 100 کے 100 نمبر حاصل کر لوں گا، یہ بلاول صاحب جو ہیں یہ وقتی طور پہ جو چال چلنا چاہ رہے تھے اس میں ان کو کامیابی نہیں ملی۔ وہ اس لحاظ سے کیونکہ بلاول صاحب کا یہ موقف تھا، اور وہ پارٹی کے ساتھ بھی اس بات کو ڈسکس کر چکے تھے کہ ہم نون لیگ کو پنجاب کے اندر جو ہے وہ آفر کر دیں گے، جب نون لیگ ڈینائی کرے گی تو چودھری پرویز الہی کو آفر کر دیں گے، جب چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنے گا تو پھر ہم جو ہے وہ کسی طریقے جو ہے وہ پنجاب کے اندر بلیک میلنگ کریں گے، اور ہم کہیں گے کہ دیکھو جی یہ تو ہمارا فیصلہ تھا، یہ تو ہم نے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کیا کہ جو پرویز الہی ہے اس کو وزیر اعلیٰ بنوا دیا، اور اس کے بعد پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنوانے کے بعد ہم اپنے فیصلے کریں گے، اور اس بات کو بھی رد نہ کریں کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کے بیک ڈور رابطے بھی ہیں، اور ان کے سیاسی روابط جو ہیں تحریک انصاف پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بہت مضبوط ہیں، کیونکہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے 5 سالہ دورے حکومت میں ڈپٹی وزیر اعظم بھی رہے۔ کاف لیگ جو ہے وہ بہت یہ کہہ سکتے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف جو 2 وزرائے اعظم تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں، ان کے ساتھ بہت اچھے سیاسی روابط بھی رہے، خاندانی روابط بھی رہے، اور زرداری صاحب اور چودھری پرویز الہی صاحب تو ویسے بھی بہت اچھے دوست ہیں۔ لہٰذا چودھری شجاعت حسین صاحب جو ہیں ان کا اس میں کیا رول ہو سکتا تھا، کیونکہ چودھری شجاعت حسین صاحب بھی چاہتے تھے کہ کسی طریقے جو ہے عثمان بزدار صاحب کو ہٹایا جائے، اور یہ پرویز الہی صاحب جو لابنگ کر رہے تھے پنجاب کے اندر وہ بڑی خفیہ لابنگ ہو رہی تھی، اور وہ بھی ہمیں معلوم ہوا کہ پرویز الہی صاحب نے کچھ ارکان اسمبلی کے ذریعے رابطہ کرنے کی کوشش کی مسلم لیگ نون سے۔ یہ میں معتبر ذرائع سے یہ خبر جو آج آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، پرویز الہی صاحب نے یہ رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ مسلم لیگ نون کے ارکان جو ہیں وہ مجھے ووٹ دیں، وزارت اعلیٰ کے لیے مجھے کھڑا کریں، میں مسلم لیگ نون کے مطالبات مانوں گا، اور مجھے پنجاب کے اندر اگر وزارت اعلیٰ مل جاتی ہے تو پھر میں مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد میں آ جاؤں گا، ان کے ساتھ کولیشن میں آ جاؤں گا۔ یہ بھی ایک تجویز رکھی گئی تھی کہ اگر وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی بن جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد مسلم لیگ نون جو ہے وہ اتحادی بن جائے گی۔ مسلم لیگ نون نے بھی یہ تجویز کو مسترد کیا۔ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ زرداری صاحب جو یہ چال چل رہے ہیں، پہلی بات کہ وہ پنجاب کے اندر 7 سیٹوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں پنجاب اسمبلی کے اندر، اور کاف لیگ جو ہے 10 سے 11 نشستوں کے اوپر براجماع ہے پنجاب اسمبلی کے اندر۔ تو میاں نواز شریف نے کہا یہ 17-18 سیٹوں والے ہمارا کیا فیصلہ کریں گے، ہمارے مستقبل کا فیصلہ کریں گے، اور یہ کون ہوتے ہیں ہماری جماعت کے بارے میں فیصلہ کرنے والے کہ ہم جو ہیں وہ تحریک اعتماد دیں آئیں، ہم اس کو پاس کروا دیں، اس ریزولوشن کو اسمبلی سے پاس کروا دیں، حکومت کا شرازہ بگڑ جائے، حکومت گھر چلی جائے، بزدار سرکار کی چھٹی ہو جائے۔ یہ جو قبلہ بزدار ہیں ان کے اقتدار کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میرے معتبر ذرائع کے مطابق، میری جو کنفرمیشن ہے، میرے جو ریسورسز ہیں، اس کے مطابق عثمان بزدار صاحب جو ہیں یہ 5 سال تک وزیر اعلیٰ رہیں گے۔ کوئی مسلم لیگ نون ان کے خلاف جو ہے تحریک اعتماد نہیں لا رہی، کوئی ان کے خلاف جو ہے نو کانفیڈنس موشن نہیں آ رہا،
इनके खिलाफ कोई सियासी तहरीक नहीं चलेगी। उस्मान बुज़दार साहब के बारे में मुस्लिम लीग नून का ये मौक़िफ़ है, मियाँ नवाज शरीफ का मौक़िफ़ है, मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत का मौक़िफ़ है कि जो अपने पाँव पे ख़ुद कुल्हाड़ा मार रहे हैं उनको गिराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो ख़ुद डूबती कश्ती के सवारी हैं, जो ख़ुद जो है इस बात का फ़ैसला कर चुके हैं कि वो डूबती कश्ती में ही सवार होंगे और वो डूबती कश्ती के ही मुसाफिर बनेंगे। तो उस्मान बुज़दार साहब के बारे में ये जो मौक़िफ़ था, ये जो परसेप्शन था, ये जो तमाम जितनी भी बातें हो रही थी, वो मुस्लिम लीग नून ने ये कह के डिनाई कर दी, क्योंकि उस्मान बुज़दार साहब के बारे में मुस्लिम लीग नून जानती है कि इमरान खान साहब को सबसे बड़ा ख़तरा यही होगा जब तहरीक इंसाफ 2023 के इलेक्शंस में जाएगी, तो तहरीक इंसाफ का पंजाब में शराजा बिखर जाएगा उस्मान बुज़दार की सूरत में। एक पहली बात कि ब्यूरोक्रेसी जो गलत किस्म के जो फैसले किए गए, पंजाब में ब्यूरोक्रेसी तबाह होगी, गवर्नेंस बैड गवर्नेंस, उसके बाद जो अवामी मसाइल हैं उनका हल नहीं हुआ, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम नहीं हुआ। ये वो तमाम मुतालबात हैं जो अगले इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन के तौर पे अवाम के सामने रखेगी और उनको इस बात का वोट मिलेगा, क्योंकि उस्मान बुज़दार साहब की सूरत में मुस्लिम लीग नून को वो भी वोट मिलेगा जो तहरीक इंसाफ ने 2018 में, तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने 2018 में दिया था इमरान खान साहब को। तो वो वोट अब टूट जाएगा, क्योंकि उस्मान बुज़दार साहब का जो एक पर्सनालिटी एज ए इंडिविजुअल के तौर पे जो उनको नॉमिनेट किया गया, उनको चीफ मिनिस्टर बनाया गया, उनको पंजाब में एक चीफ मिनिस्टर के तौर पर उनकी एक सिलेक्शन की गई, ये एक बड़ी बैड सिलेक्शन थी। इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स जो हैं वो हमने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में देखे, इसके इंटरनली पंजाब के अंदर जो इसके बुरे असरात रोनुमा हुए वो भी हमने देखे। तो ये बहुत बड़ा ख़तरा होगा तहरीक इंसाफ के लिए। परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनके लिए एक जो बुरी खबर ये है कि परवेज़ इलाही साहब आप स्पीकर ही रहेंगे, आपको पंजाब में चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब बनाने का मुस्लिम लीग नून का ना तो कोई ऐसा फैसला है और ना ही नून लीग इंटरेस्टेड है। और दूसरी बात कि बुज़दार सरकार साहब, आप 5 साल तक तो बिल्कुल आपको कुछ नहीं होगा, आपके बारे में कोई तरीके में तमाद की बात नहीं होगी, कोई तरीके में तमाद नहीं आ रही। हाँ, 5 साल बाद क्या होता है, इसके जो है वो पंजाब के अंदर क्या असरात होंगे, ये आने वाले दिनों में इंशाल्लाह फिर डिस्कस करूँगा। फिल वक्त इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, मुल्क पाकिस्तान पे अपना खास करम फरमाए।